बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आपको खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सम अप विद सलमान मिर्जा। वीडियो देखने के लिए आपने वक्त निकाला है, तहे दिल से मैं आप सबका मशकूर हूं और उम्मीद करता हूं आप खैर वाफियत से होंगे, सेहतमंद होंगे और तंदुरुस्त होंगे। जनाब, आज की वीडियो में फिर बात करेंगे सज्जल अली और अहद रजा मीर के हवाले से, क्योंकि इनके जो दरमियान तलाक की, सेपरेशन की, अलैदगी की जो खबरें हैं, अब उनको तकवीयत मिलती चली जा रही है। जो अफवाहें थी उनको अब तकवीयत मिल रही है, उनमें तस्दीक की मोहर सख्त होती जा रही है। 2021 का इख्तिताम इन अफवाहों के साथ शुरू हुआ था सज्जल अली और अहद रजा मीर में कि जनाब इनके दरमियान अलैदगी हो गई है। बहुत सारी चीजें हैं जिनकी वजह से दोनों के दरमियान इख्तलाफात अब शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। लेकिन 2022 का आगाज हुआ तो ऐसे वाकयात हुए, पे दर पे ऐसी चीजें सामने आई जिसकी वजह से इनका फैन सर्कल, इनका फैन बेस, इनके मद्दाहों की तादाद में तशवीश की लहर दौड़ गई। अब उन्होंने मुख्तलिफ सवालात करने शुरू कर दिए हैं और इनकी जानिब से तो कोई बयान नहीं दिया जा रहा, ना ही अहद रजा मीर की जानिब से, ना ही सज्जल अली की जानिब से, लेकिन इशारों किनायों में बहुत ज्यादा बातें की जा रही हैं। तो जनाब इनके फैंस ने अब दूसरे सितारों से बहुत ज्यादा बातें करनी शुरू कर दी हैं, इस हवाले से सवालात करने शुरू कर दिए हैं। इमरान अब्बास पाकिस्तान के शानदार अदाकार हैं, उनसे भी एक सवाल इस तरह का किया गया और उन्होंने इन दोनों की अलैदगी के हवाले से, इन दोनों की सेपरेशन के हवाले से एक अहम बयान दिया है और उससे इस बात को मजीद तकवीयत पहुंचती है, इस बात में मजीद तस्दीक की मोहर सख्त होती है कि जनाब कुछ ना कुछ, कहीं ना कहीं गड़बड़ तो है। और जो अफवाहें हैं, जो आग है, उसमें से धुआं निकलता हुआ नजर आ रहा है। जो धुआं है ऐसा ही नहीं है कि धुआं बिना किसी वजह के है, आग लगी है, इसी वजह से धुआं निकल रहा है। तो जनाब इमरान अब्बास ने क्या कहा है, इस पर आज बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त है, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आप मेरे चैनल पर नए हैं, सलमान मिर्जा ऑफिशियल, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन जरूर दबाइए। जनाब अच्छा, आगे बढ़ने से पहले एक बात मैं यहां कहना जरूर चाहूंगा, स्टार जो है ना, वो मां की पेट से स्टार बन के नहीं आते। उनकी अदाकारी अच्छी हो नहीं हो कोई फर्क नहीं पड़ता। अक्षय कुमार दुनिया के बहुत बड़े सितारे माने जाते हैं, भारत के बहुत बड़े सितारे हैं, बहुत बड़े एक्टर हैं, बहुत बड़े अदाकार हैं, पूरे दुनिया में उनका नाम चलता है। एक से ज्यादा फिल्में साल में करते हैं, 4 से 5 फिल्में वो करते हैं। लेकिन उनसे एक सवाल पूछा गया, अभी मैं आपको बताऊंगा इमरान अब्बास ने क्या बोला है और आप कंपैरिजन कीजिएगा। अक्षय कुमार से एक दफा सवाल किया गया, जनाब आपको क्या लगता है आपकी कामयाबी के पीछे आपकी मेहनत है, आपका गुड लक है? उन्होंने कहा मेहनत तो हर कोई करता है जनाब, अदाकारी हर एक के पास होती है। जब हम लोग बाहर निकलते हैं सेट से तो हम देखते हैं स्ट्रगलिंग एक्टर्स, एक से एक खूबसूरत, एक से एक डांस करने वाले, एक से एक शानदार फन रखने वाले, एक से एक शानदार टैलेंट रखने वाले लोग मौजूद होते हैं। लेकिन जनाब उनको मौका नहीं मिलता। शायद उनको, उनके जो फैंस हैं इस तरह नहीं देखना चाहते हैं, बहुत कम पसंद करते हैं, लेकिन हमें फैंस बहुत ज्यादा देखना चाहते हैं। शाहरुख खान जैसे अदाकार ने बात बोली थी कि आज जो कुछ मैं हूं वो अपने फैंस की बदौलत से हूं। तो जनाब फैंस को कभी भी ऊट पटांग बात नहीं करनी चाहिए। लेकिन खैर, मैं भारत की मिसाल इसलिए देता हूं, भारत के एक्टर्स की मिसाल, जनाब वो जितने ही मशहूर क्यों ना हो जाएं, लेकिन डाउन टू अर्थ अक्सर बेशतर रहते हैं, और जो नहीं होता उनका जिक्र भी मैं करता हूं। इमरान अब्बास से सवाल किया गया, अक्षय कुमार कहां, शाहरुख खान कहां और इमरान अब्बास कहां? लेकिन फिर भी मैं एक कंपैरिजन ये करना चाहूं। इमरान अब्बास से सवाल किया गया एक सारिफ की जानिब से कि जनाब सज्जल अली और अहद रजा मीर के दरमियान अलैदगी की खबरें हैं, इस पर आप क्या कहेंगे? उनकी एरोगेंस, उनकी बदतमीजी का अंदाजा आप उनके जवाब से लगाइए। अब जनाब उनका ये जवाब है जो मेरे सामने, आप स्क्रीन पर देख भी सकते होंगे। सवाल किया गया, क्या आप जानते हैं कि अहद रजा मीर क्यों नहीं आए सबूर की शादी पे? इसका बहुत ही अच्छा, बहुत ही सादा, बहुत ही डिप्लोमेटिक सा आंसर दिया जा सकता था। अगर आपको लगता है कि आपको नहीं पता तो आप ये कह सकते थे जनाब मुझे नहीं पता, क्योंकि मैं रेलेवेंट शख्सियत नहीं हूं जिसके बारे में आप सवाल कर रहे हैं। लेकिन उनका जवाब क्या था? उन्होंने जवाब दिया, क्या आप जानते हैं कि आप अपने काम से काम क्यों नहीं रखते? जितना आप लोगों की जिंदगी के बारे में सोचते हैं, अगर अपने बारे में सोचें तो कहीं के कहीं पहुंच जाएं। अच्छा भाई, यकीन जानिए, अगर मैं ये सवाल उनसे करता और मुझे ये जवाब देते तो आगे से मैं उनको ये जवाब जरूर देता कि जनाब अगर हम अपनी बारे में सोचते ना और हम अपने बारे में ही ज्यादा सोचते रहते तो आप यहां नहीं पहुंचते जहां आप पहुंचे हुए आज, क्योंकि हमने आपके बारे में सोचा है। फैंस अपने स्टार्स के बारे में सोचते हैं, उनको पसंद करते हैं, इसी वजह से वो उस मकाम पर पहुंचे हैं। इस तरह से बदतमीजी से जवाब देना, इस तरह से बरहम होकर जवाब देना किसी भी स्टार को जेब नहीं देता है कि वो अपने फैंस से इस तरह से तजलील से बात करें। अहद रजा मीर और सज्जल अली के दरमियान अफवाहें जो हो रही हैं वो इन दोनों की वजह से हो रही हैं। अहद रजा मीर सबूर अली की शादी में नहीं आए तो लोग सवाल तो करेंगे भाई,
جب آپ اپنی شادی کی تصاویر اپنے فین سے شیئر کرتے ہیں، اپنی شادی کی خبروں کو فین سے شیئر کرتے ہیں، گڈ نیوز آپ اپنے فین سے شیئر کرتے ہیں اور بتاتے ہیں، دل کھول کے بتاتے ہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ فینز آپ سے بات کریں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے فالوورز کی تعداد انسٹاگرام پر بڑھتی چلے جائے، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے جتنے بھی ڈرامے ہیں ان کی ٹی آر پی حد سے زیادہ ہوتی چلی جائے، دوسرے سٹار سے زیادہ آپ کو پسند کیا جانے لگے، تو بھائی سوال بھی پھر آپ سے ہی کیا جائے گا، اور اس کا کوئی بدتمیزی سے جواب دے، یہ کسی بھی فین کو قابل قبول نہیں ہوگا، اور ویسے بھی کسی کو بدتمیزی سے جواب نہیں دینا چاہیے، یہ بات حقیقت ہے جناب۔ ان دونوں کے درمیان یا احد رضا میر اور سجل علی کے درمیان جو اختلافات ہیں وہ ڈھکے چھپے نہیں ہیں، لوگ اس بارے میں جاننا چاہتے ہیں کیونکہ ان دونوں کو پسند کرتے ہیں، یہ نہیں کہ محلے کی جو تجسس رکھنے والے ہوتے ہیں نا، محلے کے بھائی ان کے گھر میں لڑائی ہو رہی ہے، ان کے گھر میں لڑائی ہو رہی ہے، ایسا نہیں ہے، ان کے بارے میں تجسس اس لیے رکھتے ہیں کیونکہ ان کو پسند کرتے ہیں، ان کے فینز ہیں، ان کے بارے میں اچھی خبریں سننا چاہتے ہیں، اور جب بری خبریں سنتے ہیں تو تجسس بڑھتا ہے، اور یہ چاہتے ہیں، دل سے یہ چاہتے ہیں کہ جناب جو بری خبریں نکل کر سامنے آ رہی ہیں یہ صرف افواہیں ہوں، اس میں حقیقت نہ ہو، اس میں سچائی نہ ہو۔ لیکن خیر، اگر سچائی ہوتی ہے جبھی اس طرح کا کڑوا جواب آتا ہے اور اسی طرح کی بدتمیزی سامنے آتی ہے، لیکن یہ بدتمیزی کسی طور پر بھی قابل قبول ہرگز نہیں ہے۔ دونوں کے درمیان، احد رضا میر اور سجل علی کے درمیان اختلافات کے حوالے سے میں بے شمار ویڈیوز بنا چکا ہوں، کئی ویڈیوز بنا چکا ہوں۔ اکثر لوگ ناراض بھی ہوتے ہیں کہ جناب افواہیں ہیں، افواہوں پر آپ ویڈیو بنا رہے ہیں، ویڈیو افواہوں پر نہیں بنتی ہے، خبروں پر بنتی ہے، اور خبریں افواہوں سے ہی نکل کر سامنے آتی ہیں، افواہیں سچ ہوتی ہیں تو خبریں سچ ہو جاتی ہیں۔ اکثر لوگ ریومرز کو آگے پہنچا رہے ہوتے ہیں کہ جناب یہ ریومر ہے، ایسی خبریں ہیں، اور ریومرز کبھی کبھی سچ ثابت ہوتی ہیں، اور اس معاملے میں سچ ثابت ہو رہی ہیں۔ احد رضا میر صبور علی کی شادی پہ نہیں گئے، اس سے بڑی مثال ان دونوں کے ریلیشنز کی درمیان اختلافات، سیپریشن، ناراضگی، اس سے بڑی مثال اور نہیں ملتی ہے۔ سجل علی بہت زیادہ اچھے برتاؤ کا مظاہرہ کر رہی ہیں، ہر طرح سے صاف گوئی کا مظاہرہ کر رہی ہیں، لیکن دوسری جانب سے بھی اچھی چیز کا مظاہرہ نہیں کیا جا رہا۔ اگر احد رضا میر پاکستان میں موجود نہیں تھے، دبئی میں موجود تھے، تو ان کے گھر والے ہوتے۔ ایسے ایونٹس میں صرف شوہر کی موجودگی لازمی نہیں ہوتی، شوہر کے ساتھ ساتھ ان کے گھر والوں کی موجودگی بھی لازمی ہوتی ہے، اور اسی وجہ سے فین سوال کر رہے ہیں، مختلف قسم کے سوالات کیے جا رہے ہیں۔ اور اندر کی خبر یہ ہے جناب کہ احد رضا میر شاید نہیں چاہتے ہیں کہ سجل علی فلموں میں کام کرے، سجل علی چاہتی ہیں کہ وہ فلموں میں اپنا کیریئر آگے بڑھیں، اور اسی وجہ سے اختلافات ہو رہے ہیں، اور یہ اختلافات اس حد تک بڑھ گئے ہیں، اس حد تک شدت اختیار کر گئے ہیں کہ معاملہ علیحدگی کی طرف جا رہا ہے یا پھر سیپریشن کی طرف آ گیا ہے۔ دونوں ساتھ سپورٹ نہیں کر رہے ہیں، اور دونوں اس حوالے سے کوئی بیان بھی جاری نہیں کر رہے ہیں، ورنہ آ کے اس طرح سے بیان دے سکتے تھے کہ جناب ان خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے، ان خبروں میں کوئی سچائی نہیں ہے، اور اگر کوئی ایسی افواہیں پھیلا رہا ہے تو اس کو شٹ اپ کال بھی دی جا سکتی تھی، بیان دیا جا سکتا، دونوں ساتھ بیٹھ کے ایک ویڈیو بنا دیتے۔ یار ویڈیو بنانا کتنا، آپ انٹرویو کا انتظار تھوڑی کریں گے، لائیو سیشن کریں دونوں، اور دونوں لائیو سیشن کے دوران یہ بول دیں کہ نہیں ایسا کچھ نہیں ہے، آپ کے فینس کو تسلی ہو جائے گی۔ لیکن جب تک تسلی نہیں ہوگی وہ اس طرح کے سوالات کریں گے، اور سوالات کرنا ان کا حق ہے، حق بجانب ہے وہ، کیونکہ آپ کو پسند کرتے ہیں، آپ کو اس مقام پہ پہنچانے میں آپ کے فینس کا بہت بڑا کردار ہے، تو ان کی عزت کرنا سیکھیے۔ عمران عباس صاحب، اس طرح سے جواب دینا کسی کو بھی مناسب نہیں ہوتا ہے، کسی کے لیے بھی مناسب ایکسیپٹیبل نہیں ہوتا ہے۔ تو جناب اس خبر پر آپ کی کیا رائے؟ کامنٹ سیکشن اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے، اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، سلمان مرزا آفیشیل، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ خیال رکھیے گا اپنا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔